बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ वकील शहजाद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री लोडेड। कोरलिश और हान किस्त नंबर 7 में क्या होने वाला है, नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पहला ट्रेलर भी आ चुका है और आज के हमारे मौज़ूआत कुछ इस तरह रहेंगे। ओरहान भी वहाँ से बच निकले, लेकिन दफने यानी जो लड़की नई आई थी वो भी काई कबीले में है। ये काई कबीले में कैसे पहुंची है? दूसरी तरफ फातिमा को बचाने के लिए फ्लेवियस पहुंचा है। क्या फ्लेवियस का जो राज है वो फातिमा के सामने आ जाएगा? और आपके साथ डिस्कस करेंगे कि ओरहान बे जिस जगह पहुंचे हैं आग लगी हुई है, ये जगह कौन सी है? क्या ये करारगाह वाली जगह है? और क्या जो मासरा था वो टूट चुका है? दूसरी तरफ नया आने वाला टेम्पलर नाइट्स आते ही कौन सी कामयाबियां समेटेगा और किसके साथ इत्तेहाद करेगा? फ्लेवियस का अगला कदम क्या होगा? और आपके साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि एक सिपाही इंजरी का शिकार हुआ है, यानी ज़ख्मी हुआ है, यानी रियल ज़िंदगी में ज़ख्मी हो गया है। क्या उसकी शहादत दिखाई जाएगी? यानी कि ओरहान बे का करीबी साथी आपके साथ आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हिस्ट्री लोडेड को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। कोरलिश ओरहान में जहां पर ओरहान बे को मंगोलों और बाज़ंतीनियों की दुश्मनी का सामना था, इसी के चलते नई दुश्मन भी सामने आए हैं जो कि सलेबी हैं, टेम्पलर हैं। यानी टेम्पलर नाइट्स का एक अहम किरदार सामने आ चुका है। इससे पहले सिर्फ खातून सामने आई थी जो ज़ाहिर है नीलोफर खातून की बहन है, स्टेप सिस्टर कहा जा रहा है। लेकिन लगता ऐसे है कि किस्त के आखिर में शहनशाह पर जो हमला हुआ है उसमें ये खातून मुकम्मल तौर पर कामयाब नहीं हुई है। वहाँ पर ओरहान बे ने हालात को काबू में कर लिया है और शक जाहिर किया है फ्लेवियस पर। लेकिन जब वहाँ पर मौजूद जो मरे हुए लोग थे जिन्होंने उन पर हमला किया, उनकी गर्दनों को देखा गया, यानी गर्दनों के पीछे, यानी गर्दन के पीछे हिस्से में जो निशान देखा गया, ये वही निशान थे जो इससे पहले ऐनागोल में देखे गए थे अब्दुर्रहमान गाजी की तरफ से। ये वही नाइट्स हैं, ये साबित वहीं पर हो गया था। लेकिन फिर भी ओरहान बे ने अपने सिपाहियों को कहा है कि वो फ्लेवियस पर नज़र रखें। इसके चलते ऐसा लगता है कि फातिमा खातून और नीलोफर वगैरह या सिर्फ फातिमा खातून वहाँ से निकल पड़ी और जंगल की तरफ गई हैं। उन पर जब हमला हो रहा है तो वहाँ पर फ्लेवियस पहुँच गए हैं। क्या फ्लेवियस अपनी हकीकत बताने वाला है? अगली एपिसोड में आपको बताएंगे। लेकिन ये बात बताने से पहले हम बात करेंगे कि जो नया किरदार आया है टेम्पलर नाइट्स का, ये क्या कुछ करने वाला है। पहले तो आते ही उसने हमला करा दिया है शहनशाह पर और ओरहान बे पर। वहाँ पर चूँकि वो लड़की कामयाब नहीं हुई है, इसीलिए वो लड़की शहनशाह के उस मंसूबे के मुताबिक शामिल हो गई है काई कबीले में, अपनी बहन के पास चली गई है और आप देख सकते हैं ओताक में पहुंची हुई है। यकीनन जो खबरें वहां से हासिल करेगी वो शहनशाह तक कम ही भेजेगी, लेकिन नया आने वाला जो टेम्पलर नाइट है उसको भेजेगी। आगे चलकर ऐसा ही होगा। और दूसरे मंसूबे के मुताबिक वो वहाँ पहुँच चुकी है। पहले मंसूबे में वो नाकाम रही है, ना वो शहनशाह को मार सकी है ना ओरहान बे को। शहनशाह यही समझेगा कि उसकी जासूसा ओरहान बे की यहाँ मौजूद है, लेकिन हकीकत में ये लड़की किसी और के लिए काम कर रही है, जो कि नया शख्स आया है। नया शख्स जब आया है, पहला हमला तो उसका नाकाम ही रहा है, लेकिन दूसरा हमला उसने बुरसा के सामने करारगाह में कर दिया है, जहाँ पर ओरहान बे के करीबी साथी भी मौजूद हैं और बहुत से साथी मौजूद हैं। और ऐसा लगता है कि आर्जी तौर पर ही सही, लेकिन करारगाह मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है, जो कि बुरसा के सामने है। और अभी के लिए ऐसा लगता है कि बुरसा का मुहासरा उठ चुका है, थोड़ी देरी के लिए ही सही। यानी वो दरवाज़ा जहाँ से बुरसा का मुहासरा किया जा रहा था, वहाँ से थोड़ी देर के लिए ये मुहासरा हटा दिया जाएगा ज़बरदस्ती, ज़ाहिर है हमला करके। आगे पीछे जो जगह मौजूद हैं वहाँ पर तो ओरहान बे के सिपाही मौजूद होंगे, लेकिन ये मेन जगह थी। अब जब आते ही इसने ज़ाहिर है मुहासरा उठा दिया है मेन गेट से, तो फिर ज़ाहिर है जो गवर्नर सारोस है उसको ये शख्स हर हालात में अच्छा ही लगेगा। यकीनन
یہ شخص جو آیا ہے اس کو فلیویوس پسند نہیں کرتا، نہ ہی شہنشاہ پسند کرتا ہے، لیکن گورنر کی اس میں مجبوری ہے، وہ برسا کو بچانا چاہتا ہے، اسی لیے یہ دونوں اتحاد کریں گے۔ ابھی جو حملہ ہوا ہے اس میں ظاہر ہے اورحان بیگ کے قریبی ساتھی بھی پکڑے جا سکتے ہیں اور انہیں پکڑ کر لے جایا بھی جا سکتا ہے۔ اورحان بیگ کے قریبی ساتھی جن میں عبد الرحمن کی واپسی ہوئی تھی اور دوسری طرف مختار علی الب موجود تھے، وہ زخمی ہو چکے ہیں شوٹنگ کے دوران، یعنی یہ اداکار جو اس وقت آپ سکرین میں دیکھ رہے ہیں یہ ہو چکا ہے زخمی۔ اس کے حوالے سے دو رائے قائم کی جا سکتی ہیں۔ ایک تو کہانی میں کہا جائے کہ اورحان بیگ کہیں کہ ہم نے اسے کسی مشین میں بھیجا ہوا ہے، یا پھر جو نیا ٹیمپلر نائٹ آیا ہے یہ حملہ کر کے اس کو شہید کرتے۔ دو صورتیں بنے کی اور دونوں صورتوں میں ہمارا انالیسس 50-50 ہے، یعنی کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال یہ کردار ختم نہیں ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کردار کافی اچھا کردار ہے، قد کاٹ کے حوالے سے بھی اگر دیکھا جائے تو اداکار کافی اونچے قد کا ہے، اسی لیے یہ رہنا چاہیے۔ ٹیمپلر نائٹ جو آیا ہے اس نے آتے ہی کچھ کامیابیاں سمیٹی ہیں اور ظاہر ہے اب کچھ نہ کچھ اس کے ہاتھ میں ہوگا، قیدی ہوں گے اور اورحان بیگ کے ساتھی بھی ہو سکتے ہیں، اسی لیے جو اس نے قیدی بنائے ہیں اس کے تبادلے کے لیے ظاہر ہے اورحان بیگ سے وہ رابطہ بھی کرے گا اور ملنے کی کوشش بھی کرے گا۔ اسی کے چلتے ٹریلر 1 میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ علاؤالدین بے فلیویوس کو بتا رہے ہیں کہ وہ کسی کو لے گیا ہے، یعنی ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کہہ رہے ہیں کسی کو لے گیا ہے، اور ظاہر ہے اس کے بدلے یا تو کہے گا کہ محاصرہ مکمل طور پر ہٹا دیا جائے یا پھر کچھ شرطیں تو وہ ضرور رکھے گا، اور ساروس بھی جو کہ اس کے ساتھ ہی مل چکا ہے، اسی لیے سب مل جل کر اورحان بیگ کے خلاف ہوں گے۔ آخر میں بات کرتے چلیں فاطمہ خاتون اور فلیویوس کی۔ فلیویوس کا کردار جب آیا تھا تو دکھایا جا رہا تھا کہ یہ بڑا عثمانیوں کا دشمن ہے۔ ابھی 6 ایپیسوڈ ہی گزری ہیں، 7ویں آنی ہے، اور آپ نے دیکھ لیا کہ فلیویوس کس حال میں پہنچ چکا ہے۔ محمد بزدار پروڈیوسر ہیں، جو بھی کچھ لاتے ہیں، جب بھی ولن لاتے ہیں تو ایسا ہی کرتے ہیں۔ ایک ولن لاتے ہیں، دوسرا ولن لے آتے ہیں، پہلے والا کمزور ہو جاتا ہے۔ اب ہمیں خود بھی معلوم نہیں ہے کہ فلیویوس کو ہم ولن سمجھیں یا پھر اچھا آدمی سمجھیں، کیونکہ فاطمہ خاتون اس کو پسند کرنے لگی ہے، وہ بھی فاطمہ خاتون کو پسند کرنے لگا ہے۔ دوسری طرف اسے بھی محسوس ہو رہا ہے کہ اس کے والد کو مارنے والے عثمان غازی نہیں تھے، تو پھر جو کہانی بلڈ ہوئی تھی 6 ایپیسوڈز میں، وہ کہانی اب واپس گر رہی ہے اپنے ملبے کے اوپر، یعنی کہ فلیویوس کا کردار تقریباً خراب ہو چکا ہے، اور چونکہ یہ خراب ہو چکا ہے اسی لیے ٹیمپلر کا کردار لایا گیا ہے۔ اب اس کے سامنے ویسے بھی فلیویوس کا کردار کچھ نظر نہیں آئے گا، کیونکہ فلیویوس ایسا شخص دکھایا جا رہا ہے جو کہ اپنے باپ کا بدلہ لینا چاہتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ جن سے بدلہ لینا چاہتا ہے ان کی بیٹی سے محبت کر بیٹھا ہے۔ اب ان صورتحال میں آپ دیکھیں کہ وہ کیسا ولن ہمیں دکھایا گیا ہے۔ اس کے حوالے سے ہمیں لگتا ہے کہ وہ ہو سکتا ہے کہ عثمانیوں پر رحم کرنے لگے فاطمہ کی وجہ سے۔ کہانی فاطمہ کی مکمل طور پر خراب کر دی گئی ہے اور فلیویوس کی، حالانکہ اس سے اچھا بھی کچھ کیا جا سکتا تھا۔ بہرحال فلیویوس کا کردار ابھی کے لیے اگر نرو ہو جاتا ہے تو نہ وہ جائے گا ولن کے کھاتے میں اور نہ ہی ہیرو کے کھاتے میں۔